लौंडी से हम बिस्तरी करना क्यों जायज़ है? लौंडी किसे कहते हैं? क्या आज के दौर में लौंडी रखी जा सकती है? हमारी आज की वीडियो बहुत ही ख़ास है। तमाम हजरात से गुजारिश है कि वीडियो को मुकम्मल देखिएगा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लौंडी क्या है और इससे हम बिस्तरी करना क्यों जायज़ है? अक्सर हमारे माशरे में पूछा जाता है कि लौंडी किसे कहते हैं, लौंडी कौन होती है और उससे हम बिस्तरी करना क्यों जायज़ होता है, और क्या आज के दौर में लौंडी रखना और उससे हम बिस्तरी करना जायज़ है? शरीयत क्या कहती है? दरअसल लौंडी ज़र ख़रीद ग़ुलाम की मुअन्नस है, यानी फ़ीमेल सल्फ़ को उर्दू में लौंडी कहा जाता है। कदीम अरबी और दूसरे माशरों में गुलाम रखना आम बात होती थी, जिसे लोग अपने घरों, कारोबार और खेतों का काम करवाया करते थे। इन लोगों को दो शक्लों में गुलाम बनाया जाता था। पहली शक्ल ये थी कि इनको पर्दा फरोश के बाजार से खरीदा जाता था, जैसे आपने हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम के बारे में भी सुना है कि काफिले ने हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम को कुएं से निकाल कर मिस्र के बाज़ार में ले जाकर फ़रोख्त कर दिया था। ग़ुलाम बनाने की दूसरी शक्ल क्या होती है? ग़ुलाम बनाने की दूसरी शक्ल वो लोग होते हैं जो जंग में माले गनीमत के साथ मिला करते थे, जिनको कैदी बना लिया जाता था। फिर उन कैदियों को आपस में तकसीम कर लिया जाता था और उनसे काम लिया जाता था। ऐसे ही जो उनमें ख़वातीन होती हैं उनको लौंडी कहा जाता है, और उनसे घरों के काम लिए जाते थे, यानी उनको घरों के काम करने पर मामूर कर दिया जाता था। तीसरी शक्ल क्या होती है भाई? तीसरी शक्ल ये होती है कि अमीर लोग किसी को तोहफे में देते हैं। इनमें से कीमती कोई तोहफा जो होता है वो खूबसूरत या ताकतवर गुलाम या लौंडी होता है। बेशुमार अहादीस में से एक ये है कि हज़रत मैमूना रज़ी अल्लाह ताला अन्हो से रवायत है कि उन्होंने एक लौंडी नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इजाज़त के बग़ैर आज़ाद कर दी। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारी उनकी तरफ आई तो उन्होंने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बताया कि मैंने अपनी लौंडी आज़ाद कर दी, जिस पर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अगर वो लौंडी तुमने अपने ननियाल वालों को यानी अपने खाला मामू को तोहफा दी है तो तुमको इसका ज़्यादा अजर व सवाब मिलेगा। यानी लौंडी को आज़ाद करने के काम को इस दौर में बड़ा अजर व सवाब माना जाता था, और यकीनन बहुत बड़ा अजर है और बेहतरीन सदका है। लौंडी किसे कहते हैं ये तो वाकई समझ में आ गया। अब मैं आपको बताता हूँ कि लौंडी से हम बिस्तरी करने को क्यों जायज़ कहा गया। देखें, शरीयत में अपनी लौंडी यानी इसकी अपनी मुकम्मल मलकियत है। जैसे कि वो ज़र खरीद हो या तोहफ़तन किसी से मिला हो, वो अब इसकी मलकियत शरीयत ने इसके साथ हम बिस्तरी की इजाज़त दी, लेकिन बहुत सख्त रूल है। बहुत सी पाबंदियों को फॉलो करना पड़ेगा, बहुत सी पाबंदियों की पासदारी करनी पड़ेगी। लोग इस बात पर बहुत ज़्यादा बहस करते हैं कि निकाह के बगैर या शादी के बगैर कैसे कर सकते हैं, ये तो गुनाह है, ये तो फलां है, जबकि इसमें क्या हिकमत होगी ये मालूम करना कोई नहीं चाहता। जबकि हदीस मुबारका में है कि मर्दों पर कि अपनी बीवियों और लौंडियों से हम बिस्तरी करने में कोई मलामत नहीं है। ये इसलिए जायज़ है। अब बताते हैं कि जब एक माशरे में ग़ुलाम और लौंडी लाई जाएं और उनकी जिनसी तस्कीन ना हो पाए तो माशरे में बेरवा रवी बढ़ेगी या फिर कम होगी। इसलिए मालिक अपने ग़ुलामों औरतों से हम बिस्तरी कर लेता है, लेकिन बहुत ज़बरदस्त रूल हैं जिनको फॉलो करना पड़ता है। चूँकि उसका दिन रवायत को इस्लाम ने ख़त्म करना था और इंसान को ग़ुलामी से निजात दिलानी थी। इसमें हिकमत की ज़रूरत थी, क्योंकि अगर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ये हुक्म फरमा देती कि लौंडियाँ आज़ाद हैं और ग़ुलामी का दौर ख़त्म हुआ तो हर घर से लौंडी आज़ाद होती, लिहाजा अब इनको हिफाजत तो ना मिलती। जाहिर बात है कि इनको ग़ुलाम नहीं संभाल सकते थे, क्योंकि वो खुद सिर्फ दौरे वक्त के खाने पर अपनी मलकियत खो चुके होते, और वो इन लौंडी की कैसे हिफाजत कर पाते। समझ में आने वाली बात है कि इस सूरत में मुआशरे में बुराई और फहाशी आम हो जाती थी, जबकि मकसद क्या था? ग़ुलामी को ख़त्म करना था, माशरे को ख़राब करना नहीं। यानी ग़ुलामी को ख़त्म करना
تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے بڑی حکمت سے اس نظام کو ختم کیا، اس سسٹم کو ختم کیا کہ لوگ نکاح کی بات کرتے ہیں کہ نکاح تو نہیں کیا تو یہ کیسے جائز ہوگا؟ ارے بھائی، نکاح بھی تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت ہی تو ہے۔ اگر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے لونڈی کو نکاح کے بغیر جائز و قرار دیا تھا تو اس کو ماننے میں کون سا حرج ہے؟ روز نکاح میں بھی فالو کرنے ہیں اور اس عمل میں بھی فالو کرنے ہیں۔ اب رولز کے بارے میں سنیے کیا رولز ہیں۔ اگر مالک اپنی لونڈی سے ہم بستری کر لے تو یہ بات اس پر لازم ہوگی کہ اب وہ اس کو بیچ نہیں سکتا، یعنی کہیں اور فروخت نہیں کر سکتا، چاہے اسے کتنی ہی قیمت کیوں نہ مل جائے، اور اس سے پیدا ہونے والے بچے آپ کے بچے کہلوائیں گے، غلام کے بچے نہیں، اور آپ کی جائیداد میں برابر کے حقدار ہوں گے۔ لہٰذا اب غلامی ختم ہو گئی اور وہ لونڈی اب آپ کی بیوی بن جائے گی۔ تو مالکان کو اپنی لونڈیوں سے ہم بستری کرنے کی اجازت بھی دی، جس سے وہ ایک غلام سے گھر کی مالکہ بن گئی۔ دیکھیں کتنی حکمت سے اس بات میں کہ غلام سے وہ گھر کی مالکہ بن گئی، اور ان سے پیدا ہونے والا بچہ بالکل ہی ویسا پہچانا جائے گا، کیونکہ یعنی فلاں شخص کا بیٹا یا فلاں شخص کی بیٹی ہے، تو ان غلاموں کی اولادوں کے سر پر بھی غلامی کا داغ دھیرے دھیرے ختم ہو جائے گا۔ بے شک اس میں کوئی شک نہیں کہ اسلام ایک سچا دین ہے۔ اب یہ آپ کے سامنے ہے کہ اس دور کے بعد کوئی لونڈی یا غلام اسلامی دنیا میں موجود نہیں ہے، بلکہ اس کا نام ہی ختم ہو گیا، اور آج اس کے بارے میں سوال کرتے ہیں اور معلومات حاصل کرنا چاہتے ہیں، کیونکہ غلامی اب تاریخ بن چکی ہے۔ اب بات یہ ہے کہ کیا لونڈی آج بھی رکھی جا سکتی ہے؟ کیا گھر میں کام کرنے والی بھی لونڈی ہے؟ کیا ان سے ہم بستری کرنا جائز ہے؟ تو سب سے پہلی بات، لونڈی زر خرید ہوتی ہے، تنخواہ دار نہیں ہے۔ سیلری والی جو ہمارے گھر میں کام والیاں ہوتی ہیں ان کو ہم لونڈی کے دائرے کار میں شامل نہیں کر سکتے، لہذا نوکرانی سے ہم بستری کرنا زنا میں شامل ہوگا۔ تو آج کل کے دور میں لونڈی کا تصور اس لیے نہیں کیا جا سکتا کہ زر خرید عورت خریدنا ہی ناممکن ہے جس کو غلامی میں رکھا جا سکے۔ ہاں، اگر آپ کو زر خرید مل بھی جاتی ہے تو اس سے نکاح کے 2 بول پڑھوانے میں کیا حرج ہے؟ اگر آپ لونڈی کو بیوی کی طرح استعمال کرنا چاہتے ہیں اور اس کے بچوں کو پورا حق بھی دینے پر راضی ہیں تو اس کے ساتھ نکاح کے 2 بول پڑھوانے میں کیا حرج ہوگا؟ کیونکہ غلامی کا دور تو ختم کیا گیا، اب غلامی کا دوبارہ کیسے ممکن ہے، کیسے جائز ہو سکتی ہے؟ تو امید کرتا ہوں کہ آج کی ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی۔ دعا ہے کہ اللہ تعالی ہم سب کو شریعت کے مطابق زندگی گزارنے کی توفیق عطا فرمائے، اور ہم سب کو دین حق پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے، اور ہم سب کو 5 وقت کی نماز باجماعت ادا کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین ثم آمین۔ تمام حضرات سے گزارش ہے کہ کمنٹ باکس حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے مبارک ناموں میں سے ایک نام ضرور ٹائپ کریں۔ ناموں میں سے ایک نام ضرور ٹائپ کریں۔